अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपकी राइटर उम्मे ईमान फ़ातिमा। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक फिट फाट होंगे और मैं आज आप सबको दोबारा से अपने चैनल पर एक न्यू नावल के साथ वेलकम करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि जैसा प्यार आपने मुझे मैं तेरे कुर्बान पर दिया वैसा ही इस पर भी देंगे। और आप सबकी बहुत सारी हौसला अफजाई की ज़रूरत है और मेरे पास टाइम की किल्लत बहुत ज़्यादा है, तो आप सब को अगर कोशिश करके रोज़ एपिसोड दे दूं तो ठीक है, वरना फिर एक दिन छोड़कर एक दिन के बाद इंशाअल्लाह ताला एपिसोड दिया करूँगी और उम्मीद करती हूँ कि आप मेरी इस मजबूरी को समझेंगे। तो मैं न्यू नावल के मतलब बता दूं कि ये नावल भी बहुत ज़बरदस्त स्टोरी है और आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो इस नावल की मुख्तसर ये स्टोरी है कि इसमें एक लड़की अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे मुश्किल हालात देखती है और वो एक ऐसे इंसान से शादी करती है जो कि अपनी मोहब्बतों में बहुत ज़्यादा शिद्दत पसंद है। तो वो इस शिद्दत पसंदी में उसे तकलीफ़ और ऐज़ा देता है और जिसकी वजह से वो अपने बच्चों को लेकर अलहदा हो जाता है और ये अपनी ज़िंदगी में कैसी मुश्किलात देखती हैं ये तो आपको नावल पढ़ने के साथ ही मालूम होगा। तो इंशाअल्लाह ताला इसकी एपिसोड आती रहेंगी, तो आप हर एपिसोड पे कमेंट करके मुझे बताइएगा और अगर किसी भी किस्म की आपको कमी कोताही नज़र आए तो आप मुझे फ़ौरन से पेशतर टाल कर कह सकते हैं, आप मेरी रहनुमाई कर सकते हैं, इसमें कोई भी माइंड करने वाली बात नहीं है। तो अब एपिसोड की तरफ जाने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन पे दबाकर हर नई आने वाली वीडियो को सबसे पहले देखिए। और बेल आइकन पे दबाने का ये फ़ायदा होगा कि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन वसूल हो जाएगा और आप बड़ी आसानी से एपिसोड को रीड कर सकेंगे। इसके अलावा मेरे नावल तुर्बत दिल और मैं तेरे कुर्बान प्ले लिस्ट में मुकम्मल मौजूद हैं, तो उसका मैं लिंक साथ में नीचे डिस्क्रिप्शन में भी देती हूँ हर बार। तो डिस्क्रिप्शन में तमाम एपिसोड और मुकम्मल एपिसोड मौजूद हैं दोनों नावल्स की। तो जिन्होंने अभी तक उन नावल को नहीं पढ़ा तो वो वहाँ जाकर उन नावल्स को पढ़ें और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको वो नावल भी कैसे लगे। और इसके अलावा मेरे लिए दुआ करते रहिएगा। तो अब बग़ैर किसी तौक़ुफ़ के आपको इंतज़ार करवाए बग़ैर यही कहूँगी कि अब एपिसोड को रीड कीजिए और मुझे बताइए कि आज की एपिसोड आपको कैसी लगी।
اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ایک بار پھر آپ سے کہتی جاؤں کہ پلیز پلیز میرا چینل سبسکرائب کر دیجئے گا اور بیل آئیکن پہ دبا کر آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن وصول کر سکیں گے اور اسے آسانی سے ریڈ کر سکیں گے. تو بیل آئیکن پہ ضرور دبائیے گا اور اس کے علاوہ میری ویڈیوز کو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا اور کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آج کی ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی.
اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ایک بار پھر آپ سے کہتی جاؤں کہ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر دیجئے گا اور بیل آئیکن پہ دبا کر آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن وصول کر سکیں گے اور اسے آسانی سے ریڈ کر سکیں گے. تو بیل آئیکن پہ ضرور دبائیے گا اور اس کے علاوہ میری ویڈیوز کو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا اور کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آج کی ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی.
اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ایک بار پھر آپ سے کہتی جاؤں کہ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر دیجئے گا اور بیل آئیکن پہ دبا کر آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن وصول کر سکیں گے اور اسے آسانی سے ریڈ کر سکیں گے. تو بیل آئیکن پہ ضرور دبائیے گا اور اس کے علاوہ میری ویڈیوز کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آج کی ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی.
آج کے لیے بس اتنی ہی ایپیسوڈ. جانے سے پہلے پھر ریکویسٹ کروں گی کہ اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرا چینل سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل آئیکن پہ دبا کر ہر نئی آنے والی ویڈیو کو سب سے پہلے دیکھیے. بیل آئیکن پہ دبانے سے فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو میری ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن وصول ہو جائے گا، جس کے بعد آپ بڑی آسانی سے ایپیسوڈ کو ریڈ کر سکیں گے. اور اس کے علاوہ جس نے تربت دل اور میں تیرے قربان نہیں پڑھا تو وہ نیچے ڈسکرپشن میں اس کا لنک موجود ہے دونوں ناولز کا، تو وہاں جا کر وہ ناول پڑھے اور اس کے بعد کمنٹ سیکشن میں جا کر مجھے بتائے کہ آپ کو اب تک کے میرے تمام ناول کیسے لگے، اور کسی بھی قسم کی اگر آپ کو کمی کوتاہی اس ناول میں بھی محسوس ہو تو مجھے ضرور بتائیے گا. آج کے لیے بس اتنا ہی، کل پھر انشاءاللہ تعالی حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.